अज़ा के अंदर रूह ज़ैनबी लाना जरूरी है, बसीरत ज़ैनबी लाना जरूरी है। इन अय्याम अज़ा में, मुहर्रम और सफर में ऐद कर लें, हर मोमिन कम से कम अपने घर में एक मजलिस जरूर कराए। पैसों वाली मजालिस ना कराओ जिस पे खर्चा करना पड़े, न शुरका को कोई चीज अगर हो सकती है तौफीक है तो कुछ दे दो तो ठीक है, आपकी तौफीक की बात है, लेकिन मजलिस के लिए खर्चा करना जरूरी नहीं है। पेशावरों को न बुलाओ तकरीरों के लिए, क्यों कि मजलिस की अज़ा, मजलिस अज़ा की खिताबत बीबी पेशावरों के सुपुर्द नहीं कर गई थी। ये नहीं फरमा गई थी कि मेरा भैया कत्ल हो रहा है, मेरी औलाद कत्ल हो रही है, आले रसूल ज़बा हो रही है, कि ताकि कुछ लोग आए आले रसूल की बातें करके पैसे कमाएं, लाखों रुपए लें। अजीजान, अज़ा फरोशी ना हो, सोग फरोशी ना हो, मुसाइब फरोशी ना हो। पेशावर लाना जरूरी नहीं है, बल्कि जितना हो सके पेशावरों से इस अज़ा को निजात अता करो। अपने घर के अंदर जिक्र हुसैन इब्ने अली जिंदा करो। जिस घर में हुसैन का जिक्र होगा उस घर के बच्चे राह हुसैन इब्ने अली पर जाएंगे। अहले अज़ा पहचानो खुदारा, फर्शे अज़ा पे आने से पहले, जिनको तलब पैसों की है बस जिक्र हुसैन सुनाने से पहले। ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन, ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन। इनको गरज नहीं फिक्र से क्या है, इनको गरज नहीं मकसद क्या है। जिक्र हुसैन इबादत है पर पेशावरों को इससे क्या है। गानों की तर्ज पे पढ़ के कसीदे झूठे बैन सुनाने से पहले, जिनको तलब पैसों की है बस जिक्र हुसैन सुनाने से पहले। ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन, ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन। फितना परस्ती गुमराही का जाहिलों ने दर्स दिया है। रोजा नमाज कुरान से इन्होंने अहले अज़ा को दूर रखा है। जिक्र नबी ओ जिक्र ज़हरा, जिक्र अली में बुलाने से पहले, जिनको तलब पैसों की है बस जिक्र हुसैन सुनाने से पहले। ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन, ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन। अहकाम दीनी ये नहीं जाने, शिर्क कुफ्र की बातें माने, मिंबर से झूठे कौल सुनाए, सच्चाई को ना पहचाने। सच्चों के जिक्र में ऐसे झूठे जाकिरों को बुलाने से पहले, जिनको तलब पैसों की है बस जिक्र हुसैन सुनाने से पहले। ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन, ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन। यही तो करब बला में लोगों किरदार शिमरो खौली भी था। चादर छीन के आल नबी की जिन्होंने मुआवजा तलब किया था, ये भी उसी किस्से को बताकर मोमिनों को रुलाने से पहले, जिनको तलब पैसों की है बस जिक्र हुसैन सुनाने से पहले। ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन, ये है ताजिर खूने हुसैन, ताजिराने खूने हुसैन। आंखों में शर्म
کیسے منہ دکھلائیں گے؟ روز محشر فاطمہ زہرا کو یہ کیا بتلائیں گے؟ جھوٹے سوگ اور جھوٹے آنسو ممبروں پہ بہانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ ذکر ولایت کرتے ہیں پر ان کو ولایت کا نہ پتا ہے، ان کی ولایت صرف ہے نعرہ جبکہ یہی نظام خدا ہے۔ مجرم ہے بانی ساتھ میں ان کے مجلسوں میں پڑھانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ خون غازی بیچتے ہیں یہ، خون علی اکبر یہ بیچیں، خون قاسم بیچتے ہیں یہ، خون علی اصغر یہ بیچیں، اپنا شکم بھرتے ہیں یہ تو بھوکوں کا ذکر سنانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ کرب و بلا کا فاتح ہے اب بھی سب سے بڑی مظلوم ہے ہستی، جس کے فضائل اور مسائل کی بڑی قیمت ہے لگتی، دنیا کو مولا ہی بننے کا جھوٹا درس سکھانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ شکوہ کرے اب کس سے علی دی، ہر سوئے فتنہ جاری ہے، MI6 کا وہ پیرو ہے، ممبر کا جو بیوپاری ہے، ایسے منافق اور نسہری ممبروں پہ لانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجر